मेरा नाम डॉक्टर शकील अहमद है और मैं डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वर्क यूनिवर्सिटी में दरस व तदरीस से पिछले 17 साल से मुंसलिक हूँ। इस पे मैं अपने आप को बड़ा खुशकिस्मत समझता हूँ कि मैं एक ऐसे प्रोफेशन में हूँ जिसका काम एक कह सकते हैं कि एक पर्सनालिटी और शख्सियत बिल्डिंग का काम है। और टीचर का रोल ओवरऑल सोसाइटी की कंस्ट्रक्शन में, सोसाइटी को एक डायरेक्शन देने में टीचर का रोल बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। और इसमें अगर हिस्ट्री में हम जान के देख ले, क्योंकि मैं सोशल वर्क के साथ साथ सोशोलॉजी का भी स्टूडेंट्स हूँ, अगर हम देख ले जो वेस्टर्न वर्ल्ड है और अब ये एक डेवलप्ड वर्ल्ड है, तो ये एक डार्क एरा से गुज़रा है। और इस डार्क एरा से उसको निकालने वाले बेसिकली एक टीचर था। जो मार्टिन लूथर किंग जो था, वो बेसिकली एक टीचर था, रिलीजियस स्कॉलर था, एक सेकुलर टीचर था। और उस टाइम पे उस हालात, उस वक्त पे जो एक हालात थी और वो जो इंसानी डेवलपमेंट और इर्तिका में जो ऑब्स्टिकल्स थे, तो उसमें ही प्लेड बेसिकली अ वेरी इम्पॉर्टेंट रोल। और जो उसका है कि ही बेसिकली प्रेजेंटेड 97 thesis and he challenged the status quo which was at that time in the form of religious dogma। और उसके बाद एक इनलाइटमेंट और एक रेनेसेंस जिसको हम कहते हैं वो स्टार्ट हुआ। इसके बाद दुनिया जो थी वो जो इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ और डेवलपमेंट की तरफ जा रही थी, और उससे जितनी भी प्रॉब्लम और क्राइसिस इमर्ज हो रहे थे, जिसमें आप कार्ल मार्क्स को ले ले, इमानुएल दुर्कheim को ले ले, आप अगर जो हमारी मुस्लिम इरा में देखें, आप इब्न तैमिया को देखें, तो ये सारे बेसिकली टीचर थे। और उस में क्राइसिस सिचुएशन में इसने, इनके थॉट्स ने, उनकी तहकीक ने और उनकी विजन ने उन अक़वाम को क्राइसिस सिचुएशन से निकाला है। बाज़ औक़ात हम इसको कहते हैं कि भाई दिस इज़ बेसिकली अ पोस्ट कोविड एरा, लेकिन इट्स करंटली वी आर बेसिकली पासिंग थ्रू दिस क्राइसिस सिचुएशन। और इस वजह से ये जो इस मरतबा यूनेस्को ने जो 5 अक्टूबर जो हर साल इंटरनेशनल टीचर डे सेलिब्रेट करते हैं, तो इस साल जो इसको थीम दिया है, टीचर्स लीडिंग इन क्राइसिस एंड री इमेजिनिंग द फ्यूचर। इसके पीछे जो बेसिक फ़िलॉसफी ये है कि ये पिछला तकरीबन ये 7 महीने जो क्राइसिस सिचुएशन गुजरी है, और इस क्राइसिस सिचुएशन में तकरीबन जितनी भी सेक्टर थे उनकी एक्टिविटी सस्पेंडेड थी। सिर्फ एक सेक्टर जो एजुकेशन था, उसमें इन पर्सन और फेस टू फेस एक्टिविटी नहीं थी, लेकिन टीचर ने अब देखिए कि वो चाहे वो स्कूल लेवल पे, कॉलेज लेवल पे, यूनिवर्सिटी लेवल पे, वो मुख्तलिफ तरीक़ों से, मुख्तलिफ मेथडोलॉजी से, मुख्तलिफ मीडियम यूज़ करके, और वो अपने स्टूडेंट्स को न सिर्फ तालीम और एजुकेशन दे रहे थे, बल्कि साथ उनको एक होप दे रही थी, और एक रेजिलियंस का जो पावर है वो उनको दे रही थी, और उसको कनेक्ट रखा है इस नॉलेज, बुक रीडिंग और इसके साथ। वो इंसान या वो अक़वाम जिसका ताल्लुक़ किताब और इल्म से डिस्कनेक्ट हो जाता है, तो वो अगर फिज़िकली उसकी मौत नहीं होती, तो वो स्पिरिचुअली, साइकोलॉजिकली या इखलाकी तौर पे वो ख़त्म हो जाते हैं। यही टीचर था जिसने पूरी दुनिया की जो टीचर्स थे वो इन क्राइसिस सिचुएशन में एक्टिव थे, और उसने अपनी जो यंग जनरेशन है उनको होप दी है, उनको इंगेज किया है, और ये जो नॉलेज का जो प्रोसेस है उसको कंटिन्यू रखा है। इस सिलसिले में दूसरी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जो है, इसने बड़ा इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है। इस कोविड-19 से पहले इनका ब्लैक बोर्ड बनाओ, पाकिस्तान पढ़ाओ, एक वो था जिसमें ये जो इनका आउटरीच प्रोग्राम था, जिसमें स्ट्रीट चिल्ड्रन के पास जाके
اور ان کو ایک سوٹیبل جگہ پہ اکٹھا کر کے بلیک بورڈ ایک جگہ پہ آئیڈینٹیفائی کر کے اور ان کو یہ جو تعلیم اور جو لائف سکلز تھے وہ ان کو روشناس کرتے تھے. لیکن پوسٹ کووڈ-19 کے بعد جو اوور آل ایجوکیشن پروسیس جو تھا وہ سسپینڈ ہوا, تو ان اپنے پروسیس کو ٹرانسفارم کر کے اور اس میں ایک نیا نیریٹو دے دیا, میرا گھر میرا اسکول, اور اس میں وہ جو بلیک بورڈ تھا وہ وائٹ بورڈ میں کنورٹ کیا. وائٹ بورڈ کا جو استعمال تھا اس کلر کا, ایک میسیج یہ تھا, از ناٹ اونلی ورکنگ فار پروموٹنگ ایجوکیشن بٹ آلسو فار پروموٹنگ پیس, پراسپیرٹی, ہیپینس اینڈ اے سینس آف ہوپ among the people. اور اس میں وائٹ بورڈ میں پوری خیبر پختونخوا میں بلکہ پوری پاکستان میں تقریباً لگ بھگ 10,000 وائٹ بورڈ تقسیم کر کے اور والنٹیئر ٹیچرز ینگ کو آئیڈینٹیفائی کر کے ٹرین کر کے بچے جو تھے, خاص طور پہ وہ انڈر پریویلیج کلاس کے بچے تھے, ان کو درس و تدریس کے اس پروسیس سے کنیکٹ رکھا. اس لحاظ سے میں ان کو ایک سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ ان لوگوں نے ایک بڑا پرو ایکٹیو رول پلے کیا ہے. میں میری ڈپارٹمنٹ اور خاص طور پہ خلیل جو ہمارا اسٹوڈنٹ ہے 5th سیمسٹر کا سوشل ورک کا اسٹوڈنٹس ہے, اور وہ اس پروجیکٹ کا ایک بڑا پرو ایکٹیو ممبر ہے, اور اس نے یہاں کے اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کر کے ان کو ٹریننگ دے کے اور اس میں انگیج کیا. چونکہ ہماری دوستی ویلفیئر آرگنائزیشن کے ساتھ ایک کولابوریشن ہے کہ اس سلسلے میں ہماری جو پشاور یونیورسٹی کا, ہماری سوشل ورک ڈپارٹمنٹ کا, ہماری کمیونٹی سروسز پروگرام کا جو بیسک مینڈیٹ اور بیسک موٹیو ہے پروموٹنگ ایجوکیشن, اس سلسلے میں ہماری ان کے ساتھ ایک کولابوریشن ہے. اور اس سلسلے میں انشاءاللہ 5 اکتوبر 2020 ڈپارٹمنٹ آف سوشل ورک ان کولابوریشن ود انسٹیٹیوٹ آف Education and Research, University of Peshawar. Inshallah, we are going to celebrate this 5th October as International Teacher Day at the University of Peshawar. اور جس میں مختلف ٹیچرز کو اکٹھے کر کے, اسٹوڈنٹس کو اکٹھے کر کے, اور استاد کا جو اس کرائسس سچویشن میں جو رول رہا ہے اس پہ بات کرے. اور یہ ٹیچر کے لیے بھی ایک انکریجمنٹ ہے, ایک ہوپ ہے, اور وہ ان کی ایسی سچویشن میں ان کی جو اہمیت ہوتی ہے وہ ہائی لائٹ ہوتی ہے. تو اس لحاظ سے میں دوستی ویلفیئر کا انتہائی مشکور ہوں کہ وہ ٹائم ٹو ٹائم ہمیں یہ خدمت کا موقع دیتے ہیں کہ ہم اس ایجوکیشن کے مختلف ڈائمینشنز پہ ان کے ساتھ کولیبریٹ کر کے اور اس اچھے کاز میں ان کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے اور اس نوبل کاز کو سر انجام دے سکے. بہت شکریہ جی.